बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं खरा सच। मेरा नाम तारिक मतीन है। मुबश्शिर लुक़मान साहब के साथ आप ये प्रोग्राम देखते हैं, लेकिन आज ये जिम्मेदारी मैं अंजाम दे रहा हूँ। आज का मौजू बहुत अहम, इन अहम तरीन हालात में गैर मामूली पेशरफ्त हुई है। डॉक्टर ताहिरुल क़ादरी लाहौर आ गए हैं। मियाँ नवाज शरीफ लाहौर आ रहे हैं। मियाँ शहबाज शरीफ लाहौर में ही है, लेकिन इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने अब ये हुक्म दे दिया है उनकी जमात को कि वो सदारत के ओहदे पर नया नाम दे और लाहौर में ही NA 120 का मार्का होने जा रहा है। तो लाहौर इस वक्त हमारी सियासत का सबसे अहम तरीन मरकज एक बार फिर है। डॉक्टर ताहिरुल क़ादरी ने आज एक बार फिर चौथी या पांचवी बार मॉडल टाउन के सानेहे में शहीद होने वालों के लिए इंसाफ मांगा है। डॉक्टर ताहिरुल क़ादरी आज एक बार फिर लाहौर में जहां खिताब कर रहे थे, उससे कुछ 4 से 5 किलोमीटर के फासले पर वो इससे पहले भी खिताब कर चुके हैं। और 2014 के धरने में भी जो उन्होंने खिताबात किए थे, उनमें कमोबेश डॉक्टर ताहिरुल क़ादरी ने वो बातें की थी जो आज उन्होंने की हैं। इस तमाम सूरत हाल पर हम बात करेंगे। हमारे साथ इश्तियाक चौधरी एडवोकेट साहब मौजूद हैं, रहनुमाई करेंगे हमारी, और साथ ही हमें बताएंगे कि डॉक्टर ताहिरुल क़ादरी साहब अब कहां तक जाएंगे और उनकी जमात की नुमाइंदगी करेंगे। पलवशा खान साहिबा हमारे साथ मौजूद हैं, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की नुमाइंदगी करते हुए। डॉक्टर फिरदौस आशिक आवान साहिबा से हम बात करेंगे और नसीम ज़ारा साहिबा से भी हम तज्जिया लेंगे इस तमाम सूरत हाल का। चौधरी साहब, डॉक्टर साहब आ गए हैं। डॉक्टर साहब कहां तक जाएंगे? आज जो डॉक्टर साहब ने इशारा दिया उससे तो ये भी लग रहा था कि मियाँ नवाज शरीफ इस्लामाबाद से लाहौर उस तरह से ना आए जिस तरह से वो आना चाह रहे हैं। उस सिलसिले में भी डॉक्टर साहब कोई कदम उठाएंगे? देखें, हम मुसलसल जो है डॉक्टर साहब और पाकिस्तान अवामी तहरीक, उनकी सारी जमात मुसलसल हम इंसाफ के लिए पुकार रहे हैं और गुज़श्ता 3 सालों से हम इंसाफ के लिए अदालतों में धक्के खा रहे हैं। लेकिन इन्हीं अदालतों के अंदर हमें जो सानहा मॉडल टाउन में हमें मुल्ज़म ठहरा दिया गया है इन्हीं अदालतों के अंदर। लेकिन अब की बार डॉक्टर ताहिरुल क़ादरी जो अपनी इंटरनेशनल कॉन्फ्रेंसेस सारी मसरूफियात जो है वो तर्क करके आए हैं, और हम उस वक्त तक जो है वो जब तक कातिल आला को तख्तादार पर नहीं लटकाया जाता, जब तक जस्टिस बाकर नजफी कमीशन की रिपोर्ट शाया नहीं होती और कानून और आइन के मुताबिक जो है वो सानहा मॉडल टाउन के वो जो जितने उसके कत्लो गारत गरी में जितने भी मुलव्वस हैं, वो जो आपके टीवी चैनल्स ने दिखाया, जब तक उनको कैफरे किरदार तक नहीं पहुंचाया जाता, तब तक जो है वो डॉक्टर ताहिरुल क़ादरी यहाँ पे मौजूद रहेंगे और हम अपनी आवाज़ जो है वो अपनी आवाज़ पहुँचाते रहेंगे। लेकिन एक बात मैं अर्ज करूँ, देखें आज ही आप चीफ जस्टिस ने कहा है कि कोयटा कमीशन की रिपोर्ट बड़ी जामे है, इस पे अमल दरामद कराएंगे। डॉक्टर ताहिरुल क़ादरी पहले भी आए, आकर खिताबात किए, चले गए, बार बार चले गए। देखिए उनकी जमात यहाँ पे मौजूद है। ये कहना, वो कमिटमेंट जो सानहा मॉडल टाउन के शोहदा से होनी चाहिए थी, वो कमिटमेंट वो है। मुझे ये बताएं, किसी एक ने भी सौदा नहीं किया, किसी एक जान का भी कोई एक भी डरा नहीं है, कोई एक भी जो है उसको खरीद नहीं सकी गवर्नमेंट अपनी सारी ताकत होने के बावजूद। लेकिन हम चाहते हैं कि आइन और कानून के मुताबिक इंसाफ मिले। आप ये कह रहे हैं 14 लाशों से डॉक्टर ताहिरुल क़ादरी की इंटरनेशनल कमिटमेंट्स बड़ी हैं, कॉन्फ्रेंसेस बड़ी हैं, 14 लाशों से बड़ी हैं, हिसाब लेने से बड़ी हैं। देखिए बात ये नहीं है, बात ये है कि जिन औरतों के मुंह पर गोली मारी गई, मुझे बताएं, खवातीन को शहीद किया गया, हमारी बहनों को शहीद किया गया ना। देखिए बात ये है, हमारी बहनों को शहीद किया गया, हमारी पूरी ठीक है, हमारी बहनें हैं और पूरी कौम की बहनें हैं। मेरी बात सुने, देखें हम कानून को अपने हाथ में नहीं लेना चाहते। डॉक्टर ताहिरुल क़ादरी आज अगर हुक्म करें तो हम शाम से पहले कातलों को खुद सजा दे सकते हैं। लेकिन हम कहते हैं कि आईने पाकिस्तान मौजूद है, कानून मौजूद है, अदारे मौजूद हैं, तो फिर ये अदारे अपना रोल अदा करें। 3 साल से हम ये कह रहे हैं डॉक्टर ताहिरुल क़ादरी, हम अपनी आवाज अदारों तक पहुंचा सकते हैं। हम चीख चीख कर ये कह सकते हैं आपने खोद दी, इंसाफ करें, खबरें आपने खोद दी, खबरें आपने खोद दी, पहले भी खबरें आपने खोद दी, जो वापस आए उसको शहीद कर दो। पहले भी आपने कफन लहराया, आज भी आपने कफन लहराया। आपकी कमिटमेंट कहां है? हमारी कमिटमेंट पहले दिन से सानहा मॉडल टाउन और इस कौम के साथ है और अपनी शोहदा के साथ है। एक लम्हे के लिए भी हमने अपनी कमिटमेंट से एक कदम भी पीछे नहीं हटे। यही वजह है आपके सामने कि इस
फिरौनी हुकूमत और ताकत ना हमें खरीद सकी है, ना हमें डरा सकी है, ना हमें धमका सकी है, पूरी कुव्वत होने के बावजूद लेकिन हम चाहते हैं कि अदलिया इंसाफ करे, हम चाहते हैं या मुसल्लह फौज इंसाफ करे। 48 घंटों बाद क्या होगा? 48 घंटों के बाद क्या होगा? मैं समझता हूं कि अदारों को जो है अपना किरदार अदा करना चाहिए। और 48 घंटों में क्या, अब आपके सामने जो कौमी मुजरम आ रहा है लाहौर के अंदर, मुझे ये बताइए कि कौन सा वो तमगा अपने सजाए हुए है अपनी सीने के ऊपर, जिसने 62 और 63 में उसको चोर डाकू लटेरा डिक्लेयर कर दिया है, और वो आ रहा है लाहौर में। तो मुझे ये बताएं कि क्या उसने कौन से कारनामे सर अंजाम दिए? आपसे मैं इस पर दोबारा भी सवाल करूंगा कि 48 घंटों के बाद क्या होगा, इस सवाल का जवाब रह गया। डॉक्टर साहिबा ये फरमाइए, मियां नवाज शरीफ साहब, उनकी जमात ये कह रही है कि अब हम जीटी रोड से जा रहे हैं, तो इस बात पर भी एतराज है आप लोगों को कि हम जीटी रोड भी इस्तेमाल नहीं कर सकते? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो मैं आपकी शुक्रगुजार हूँ। देखिए, इससे पहले कि मैं आपके इस सवाल का जवाब दूँ, मैं पाकिस्तान मिनाजुल कुरान के जो रिप्रेजेंटेटिव हैं उनकी बात को आगे बढ़ाना चाहती हूँ। आप उनसे ये तलख सवाल कर रहे हैं कि डॉक्टर साहब का रोल टाइम टू टाइम जो है वो कंसिस्टेंट और कंटिन्यूड क्यों नहीं नज़र आ रहा। देखिए, पाकिस्तान के अंदर जब सबसे बड़े सूबे का हुक्मरान और वज़ीर आला भाई हो, और पाकिस्तान अंदर वज़ीर आज़म उसका बड़ा भाई हो, और तमाम इंतज़ामिया मशीनरी उनके आलाकार और पैरोकार हों, तो फिर वहाँ आइन और कानून की बातें करना और उस पर अमल दरामद के लिए जदोजहद करना वो एक लॉन्ग टर्म प्रोसेस होता है। और मैं ये डॉक्टर साहब को और उनकी टीम को खराज तहसीन पेश करती हूँ कि तमाम तार मुश्किलात के बावजूद वो खड़े रहे, डटे रहे, हालात का इंतजार करते रहे, और मसलतन अगर वो थोड़ा सा उन्होंने डिले हुआ तो उसका मतलब ये नहीं कि वो अपने मिशन से, अपनी काज से और अपनी कमिटमेंट से डेविएट करके आज भी वो अपने मकसद पे खड़े हैं। अब बात ये है कि ये जीटी रोड पे मार्च किस चीज़ का करने जा रहे हैं। मुझे ये बताएं कि हुकूमत तो पंजाब में इनके भाई की, ऊपर वफाक में हुकूमत इनकी, नाअहल इनको पाकिस्तान की सबसे बड़ी अदालत ने किया। और अल्टीमेटली मैं ये कहना चाहूँगी कि पूरी दुनिया के अंदर, और हम देहाती लोग हैं, यहाँ पे जब रंगे हाथों कोई चोर कोई डाकू पकड़ा जाता है तो हम लोग तो उसे गधे पे बिठा के मुंह काला करके निशाने इबरत बनाते हैं, पूरे गाँव में फिराते हैं और उसको लोगों को कहते हैं कि देखो इसने गलत काम किया था, ये पकड़ा गया, इस पे चोरी साबित हो गई, डकैती बरामद हो गई, इसलिए हम इसको बाकियों को दिखाने के लिए निशाने इबरत बना के आप सबको मतनब्बे करने के लिए ये कर रहे हैं। ये कल गाड़ी में बिठा के, कंटेनर पे बिठा के इस पाकिस्तान के सुप्रीम कोर्ट के सर्टिफाइड नाअहल वजीर आजम जो था उसको सड़कों पे किस इदारे के खिलाफ, किस सोच के खिलाफ, किस मकसद के तहत मार्च कराने निकले हैं। पंजाब में हुकूमत इनकी है, उस हुकूमत के खिलाफ निकले हैं। हम पे ये तनकीद करते हैं जी, आप भी तो थे सड़कों पे। अब देखिए, ये हक तो वापस नहीं ले सकती आप। मियां नवाज शरीफ का अपने लोगों से कनेक्ट करने का इख्तियार आप वापस ले सकते हैं। इस पाकिस्तान में जब भी आप देखें मार्च हुए, जब भी हर जमहूरियत के अंदर मुख्तलिफ पॉलिटिकल फोर्सेस ने रोड मार्च भी किए, ट्रेन मार्च भी किए, प्रोटेस्ट भी किया, एहतजाज भी किया, ये जमहूरियत का हुस्न है। लेकिन देखना ये है कि उन्होंने आइन और कानून की बालादस्ती के लिए मार्च किए। पीटीआई ने पैनामा इशू पे आइन को यकीनी बनाने के लिए, कानून की हुक्मरानी के लिए मार्च किया, या कंटेनर पे आई पीटीआई। ये किसके उस आइन की पमाली के लिए सड़कों पर निकले हैं। ये बड़ा भाई जो है छोटे भाई के खिलाफ एहतजाज कर रहा है, ये अपनी हुकूमत के खिलाफ एहतजाज कर रहे हैं, ये प्रोटेस्ट कर रहे हैं, सेलिब्रेशन कर रहे हैं, ये लुडियां जो डालते हुए जाना चाहते हैं, ये सोग मना रहे हैं, खुशी मना रहे हैं, ये अलम का शिकार हैं। ये किस चीज का अपनी ज़हनी ये बताइए मुझे पलवशा साहिबा, डॉक्टर साहब आपका पॉइंट आ गया। पलवशा साहिबा मुझे ये बताएं और लोगों तक रिफ्लेक्ट कि क्या 62-63 के सिलसिले में जरदारी साहब से राब्ते हो रहे हैं? एक सवाल। दूसरा सवाल यह है कि मियां नवाज शरीफ कह रहे हैं 5 लोगों ने करोड़ों लोगों की मुंतखब वजीर आजम को घर भेज दिया। ये 5 लोगों ने भेजा है
یا اعلیٰ ترین عدالت نے بھیجا ہے, ججز نے بھیجا ہے, ایک آفس نے بھیجا ہے, ایک آئینی آفس نے بھیجا ہے؟ دیکھیے اس میں کوئی دو رائے ہے کیا کہ اس ملک کی سب سے بڑا انصاف کا جو مندر ہے, فورم ہے, اس کو آپ اس میں بیٹھنے والے لوگوں کی تعداد کو سامنے لا کر اس پر اس قسم کی طنزیہ باتیں کی جائیں, یعنی اس میں اب کوئی دو رائے نہیں ہے. جس دن سے میاں صاحب کی حکومت, میاں صاحب کو جس دن نااہل کیا گیا, اس کے بعد پہلی پریس کانفرنس جو ان کے لیڈران نے کی, اس میں انہوں نے اپنے آپ کو سول سپریمیسی کی جنگ میں جو یہ اپنے خیال میں لڑ رہے تھے, اس کا خمیازہ انہوں نے کہا کہ انہوں نے بھگتا, اور سویلین سپریمیسی کی اس ملک میں جنگ لڑتے لڑتے وہ کہتے ہیں کہ ان کو ہٹا دیا گیا. اب مجھے یہ بتا دیجیے کہ سویلین سپریمیسی, مجھے ایک سوال اور کرنے دیں, آپ کیسا لگ رہا ہے آپ لوگوں کو, مسکراہٹ آ رہی ہے آپ لوگوں کے چہرے پر؟ میاں صاحب کہہ رہے ہیں کہ اب انہیں لگتا ہے کہ نااہل نہیں ہونا چاہیے تھا گیلانی صاحب کو. اس وقت تو کہتے تھے منٹ نہ لگائیں, گھر جائیں, صاف ہیں, اس کے بعد ہوگا فیصلہ, گھر جائیں, استعفیٰ دیں, او بھائی گھر جاؤ, یہ میاں صاحب جلسوں میں کہتے پھر رہے تھے. آج وہ کہہ رہے ہیں نااہل نہیں ہونا چاہیے تھا. دیکھیے نہیں, مسکراہٹ کی بات نہیں ہے, یہ ایک بڑا افسوس اور عبرت کا نشان ہے. ایک ایسا مقام پہ ہم آ گئے ہیں جہاں اب ان کی ان کہی ہوئی باتوں کا کوئی نہ اثر ہے, نہ مقصد ہے, نہ اس کا کوئی نتیجہ ہے. اب جس نہج پر یہ حکومت اس سسٹم کو لے آئی ہے, اور جو کل یہ جی ٹی روڈ پر کرنے جا رہے ہیں, آلدو کہ ٹھیک ہے ایک جماعت کی اپنی ضرور, ہر جماعت کا ایک حق ہے کہ وہ کہیں بھی پاور شو کرے, لیکن جن حالات میں یہ اداروں کے سامنے کھڑے ہو گئے, یعنی کہ سب سے پہلے تو میں آپ کو یہ کہہ رہی تھی کہ جب ان کے وزراء نے سب سے پہلی پریس کانفرنس کی, انہوں نے بڑے جو ہے تاک کر نشانے لگائے اس ملک کی افواج پر, اس ملک کی ایجنسیز پر, اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے. پھر انہوں نے اپنے آپ کو سویلین سپریمیسی کا یہاں چیمپئن اسٹیبلش کرنے کی کوشش کی. ان کو فیض بھی یاد آئے, ان کو مقتل بھی یاد آئے, ان کو مدفن بھی یاد آئے, ان کو سب کچھ وہاں اس لمحے میں جو کہ ان کا فیصلہ ہوا, اس کے بعد انہیں سب جمہوری روایات یاد آئیں اور آج تک آ رہی ہیں. لیکن یہ بتایا جائے کہ ایک ملک کا نیا وزیر اعظم منتخب ہوتا ہے, وہ اپنی پہلی تقریر میں اس ملک کے سپریم کورٹ کو, اس ملک کی سب سے بڑی عدالت کو کہتا ہے کہ جی جو فیصلہ انہوں نے کیا وہ عوام کو قبول نہیں ہے. یعنی کہ اس میں اب آپ کو کیا دو رائے رہ جاتی ہے کہ یہ اداروں کے خلاف کھڑے ہو گئے ہیں, اور اس کے نتیجے میں آپ جانتے ہیں کس قسم کا خوفناک تصادم ہوگا, ہو سکتا ہے, اور اس کے لیے کیا پھر کوئی میثاق جمہوریت ہوگا؟ میاں صاحب تو شاخ زیتون آپ لوگوں کی طرف بڑھا رہے ہیں, ٹروتھ اینڈ ریکنسیلیشن کمیشن, نیا عمرانی معاہدہ, سبھی کچھ یاد آ رہا ہے میاں صاحب کو, آپ لوگ کیا کریں گے؟ دیکھیے کوئی شاخ زیتون جو ہے وہ اتنی طاقت نہیں رکھتی کہ وہ اس موقع پر کوئی بیوقوف ہی ہوگا کہ جو ان کی ڈوبتی کشتی میں سواری کرے گا اور اس ملک کے اداروں کے خلاف ان کے ساتھ کھڑا ہوگا, جو کہ ان کی کوشش ہے کہ کوئی نہ کوئی ایسا سہارا ہو جو ان کے ساتھ اس وقت کھڑا ہو, تاکہ یہ جو ایک جنگ لڑنا چاہ رہے ہیں اس میں یہ مظلوم کا کردار ادا کر سکے. لیکن کل جو خوفناک کھیل جی ٹی روڈ پر ہو سکتا ہے, جو خدا کرے کہ نہ ہو, لیکن جس کی پوری تیاری کی جا رہی ہے. اب آپ مجھے یہ بتائیے کہ ایک سٹنگ گورنمنٹ جو کہتی ہے کہ ہمارے خلاف سازش ہوئی, جس جماعت میں اتنی طاقت نہیں تھی کہ وہ اس کے اتنی مینڈیٹ کے ساتھ ان کے خلاف سازش ہوتی رہی, وہ اس کا نام نہ لے سکے, وہ بتا نہ سکے سازش کس نے کی, حتیٰ کہ وہ سازش کا شکار ہوئے اور پھر وہ اپنے چاروں شانے چت گر گئے. اور اب وہ اسی گمنام اور پراسرار سازش اور پراسرار سازشیوں کے خلاف وہ اتنے ہزاروں عوام کو لے کر کے وہ ان کی جانوں سے کھیلنے جی ٹی روڈ پر نکلے ہیں. اور یہ بالکل اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے کہ وہ یہ چاہ رہے ہیں اس وقت کہ کوئی بھی ایسی انٹرونشن ہو جائے, کوئی ایسی سیریس سیکیورٹی سچویشن ہو جائے جس کے نتیجے میں ان کو گھر کی طرف یعنی پکا ہی ان کو اٹھا کے پیک کر دیا جائے, اور پھر یہ کچھ سال یہ اپنے ڈاکٹر صاحبہ میرا آپ سے سوال یہ ہے کہ آپ یہ دیکھ رہی ہیں اسٹیٹ مشینری, میاں نواز شریف کا اختیار ہے, حق ہے کہ وہ پاور شو کریں, لوگوں سے کنیکٹ کریں, لیکن اسٹیٹ مشینری استعمال ہو رہی ہے, جو ایم این اے, ایم پی اے, مقامی حکومتیں ہیں, یہ پوری طرح سے استعمال ہو رہی ہیں اس پاور شو کے لیے.
دیکھیے یہ بہت بدقسمتی کی بات ہے کہ اس وقت پنجاب کے اندر جو عوام کے ٹیکس پیئر کا پیسہ ہے، جو پبلک ڈیولپمنٹ فنڈ ہے، اور جو ڈی سی اوز ہیں، کمشنرز ہیں، سرکاری ملازمین کو جس انداز سے ڈرا دھمکا کے ہر ڈی سی او کو یہ اسائنمنٹ دی گئی ہے کہ انہوں نے 25,000 اپنے ضلع سے پاور جو ہے وہ باہر نکالنی ہے، پبلک پاور جو ہے اور شو کرنا ہے، اور اسکول ٹیچرز، آپ کے جتنے سرکاری محکموں کے ملازمین ہیں درجہ چہارم سے لے کے اوپر تک، سب کو یہ ان رائٹنگ کہہ دیا گیا ہے کہ دے ہیو ٹو بی پریزنٹ جہاں جہاں انہوں نے ان کے لیے اسپاٹ فکس کی ہیں۔ ہر ضلع کی پنجاب کی سرکاری مین پاور جو ہے، جو کہ لاکھوں میں بنتی ہے، وہ سرکاری خرچے پہ سرکاری ملازمین کے زور بازو پہ کون سی طاقت شو کرنا چاہ رہے ہیں۔ طاقت تو عوام نے دیکھ لی کہ پہلی تو ایمان کی طاقت، جس پہ وہ صادق امین نہیں رہے، جھوٹے ثابت ہو گئے۔ دوسری طاقت ان کی ایز اے لیڈر کہ وہ بار بار کہتے رہے کہ میں فلاں کا احتساب کروں گا، یہ بتائیں پاکستان کے وزیر اعظم اب تک دلوں کے وزیر اعظم کے ماتحت کیوں ہیں؟ وہ روزانہ پنجاب ہاؤس جا رہے ہیں، وہاں سے ہدایات لے رہے ہیں اور اس کے بعد پھر ان پہ عمل کر رہے ہیں۔ یہ دلوں کے وزیر اعظم کے ماتحت اب تک کیوں ہے پاکستان کے وزیر اعظم؟ یہی نون لیگ کا ڈیلیما ہے کہ ان کی ٹریننگ جو تھی وہ ایک پولیٹیکل پارٹی کے طور پہ ہوئی نہیں۔ اس جماعت نے ایک خاندانی بادشاہت کے اندر جنم لیا، اس خاندانی بادشاہت کے اندر ہی ایک خاندانی مکمکاؤ کو اور خاندانی آل شریف کے اندر جو بندر بانٹ ہوتی رہی عہدوں کی اور مختلف منصب جو دیے جاتے رہے خاندان کے اندر تقسیم ہوتے رہے، تو یہ آپ نے دیکھا کہ وہ جماعت نہ بن سکی۔ وہ آج بھی اس بادشاہت کے سائے کے تلے پنپ رہی ہے، اور وہ بادشاہت کا ہی کمال ہے کہ وہ فرد واحد جو سپریم کورٹ نے اس کو نااہل قرار دے دیا، اس کے ہاتھ میں سرٹیفکیٹ پکڑا دیا کہ نہ آپ صادق ہے نہ آپ امین ہے، اور آپ کسی سیاسی عہدے پہ تاحیات آپ اہل نہیں ہیں رہنے کے، کوئی پبلک آفس آپ ہولڈ نہیں کر سکتے۔ اب وہ اپنی دل کی تسکین کے لیے، کہ اپنی سیٹسفیکشن کے لیے پوری قوم کا وقار اور اداروں کا وقار داؤ پہ لگا رہے ہیں۔ اشتیاق چوہدری صاحب یہ بتائیے کہ وزیر قانون پنجاب نے بھی کہہ دیا ہے کہ یہ حکومت کی ثوابدید ہے کہ وہ نجفی کمیشن کی رپورٹ پبلک کرے یا نہ کرے، آپ لوگ کیا کریں گے؟ دیکھیں حکومت کی ثوابدید نہیں ہے، اصل میں دیکھیں اگر آپ اسی طرح، حکومت تو ہماری ملزم ہے، حکومت تو مجرم ہے، حکومت تو قاتل ہے، حکومت تو حملہ کرنے والی ہے۔ جب آپ سارا کچھ حکومت کے ہاتھ میں دے دیں گے تو قاتل تو کوئی قاتل نہیں چاہے گا، دیکھیں کوئی قاتل بھی نہیں چاہے گا کہ یہ حکومت ماننے کو تیار نہیں نا، اتنے برسوں میں آپ یہ نہیں کروا سکے۔ میں آپ بتاؤں، دیکھیں یہی آپ کے جو چیف منسٹر، مجھے قاتلانہ کہنا پڑ رہا ہے کیونکہ وہ مرکزی ملزم ہے، انہوں نے ایک پریس کانفرنس کی، اس میں کہا کہ میری طرف انگلی اشارہ بھی کر دیا کمیشن نے تو میں ریزائن کر دوں گا۔ وہ پورا پنجہ کر دیا، پورا ہاتھ رکھ دیا آپ کے لاء منسٹر کے اوپر بھی، آپ کے چیف منسٹر کے اوپر بھی۔ بھئی کیوں نہیں پبلک ہوگی تو پتہ چلے گا۔ دیکھیں اب مجھے بتائیں کہ اگر آپ یہ سچے ہیں، اگر یہ سمجھتے ہیں کہ یہ بے گناہ ہیں تو یہ شائع کر دیں، ایک منٹ نہ لگائیں، کیوں نہیں یہ شائع کر رہے؟ یہ شائع اس وجہ سے نہیں کر رہے نہیں ہے بے گناہ، نہیں شائع کر رہے، نہیں ہے بے گناہ، نہیں شائع کر رہے۔ آپ 48 گھنٹے بعد کیا کریں گے؟ اس سوال کا جواب پہلے بھی رہ گیا تھا، بریک لوں گا میں، بعد واپس آئیں گے تو اس سوال کا جواب دیجیے گا کہ 48 گھنٹے کے بعد کیا ہوگا، آپ لوگ کیا کریں گے؟ تجربہ بھی، سوچ وچار بھی، جہاں لازم ہو وہاں تکرار بھی، اہم قومی مسائل پر ہوتی ہے بحث ڈی این اے میں، پیش ہوتی ہیں بڑی خبریں اور ان کے اندر کی خبر، ہوتی ہے گہری سوچ بچار، ہوتا ہے پھر گہرا تجزیہ، یوں بنتا ہے ایک پروگرام ڈیبیٹ نیوز انالیسس ڈی این اے۔ آوازوں کے شور میں مقاصد گم ہو جاتے ہیں،
तकरार की तलखी में बात बनती नहीं, बिगड़ती है। लेकिन हम तलखी से नहीं, मुकालमे से बात बढ़ाएंगे। हम हर अहम खबर की तह तक पहुंचेंगे, लेकिन सबूत की रोशनी। हम हर बात करेंगे, लेकिन हकायक के साथ और दलाइल के साथ। नसीम जहरा 8 में देखिए प्रोग्राम नसीम ज़हरा @8 जुमे से इतवार रात 8:03 पे सिर्फ 24 न्यूज़ HD पर। लिखते रहे जुनू की हिकायात खूं चुका, कलम और स्क्रीन तक का तवील तजुर्बा, एक भरपूर सहाफ़ती तारीख के साथ प्रोग्राम मुजाहिद लाइव। देखिए प्रोग्राम मुजाहिद लाइव पीर से जुमेरात शाम 7:03 पे सिर्फ 24 न्यूज़ HD पर। पैनामा लीक्स में अभी तक $55 बिलियन पाकिस्तानियों का आइडेंटिफाई हुआ है। हमारे मुल्क की औरतें जो हैं वो टॉर्च लाइटों में अपने बच्चे जनने पे मजबूर हो गई। क्या अभी ये गारंटी है कि आगे ऐसा वहीं पे नहीं होगा या कहीं और पे नहीं होगा? सच्ची बात है कि मेरे पास तो आपकी किसी बात पे दुआ नहीं। जहांगीर तरीन की सियासत खतरे में पड़ गई थी जब उनको ये बताया गया कि उन्होंने कर्जे माफ करवाएंगे। हमारे यहाँ का अदालती निज़ाम अगर सौलत मिर्जा को फांसी देता है, उस आदमी को क्यों छोड़ देता है जो सौलत मिर्जा बनाने वाला? क्या कोई भी करप्ट सियासतदान जो है उसकी चोरी जो है उसको पकड़ने से जमहूरियत खतरे में पड़ती है, इंसाफ खतरे में पड़ता है। जो ताकतवर लोग हैं उनके लिए ना कानून है ना इंसाफ है। अब ये जवाई पुलिस यानी दामाद पुलिस में कन्वर्ट हो चुकी है। जितना लुच्चा उतना ऊंचा, इस मुल्क की तो ये स्टोरी है। जैसी करनी वैसी भरनी। देखिए प्रोग्राम खरा सच पीर से जुमेरात की रात 10:03 पर सिर्फ 24 न्यूज़ HD पर। इंशाल्लाह हम कौम की तकदीर बदल देंगे, इंशाल्लाह लोड शेडिंग खत्म कर देंगे, एम्प्लॉयमेंट लेकर आएंगे, इंफ्रास्ट्रक्चर बिल्ड करेंगे। तो मैं इन बातों पर यकीन ना करूं क्योंकि वो असेंबली में बात कर रहे हैं और ये सब सियासी बयान है, इनकी कोई अहमियत नहीं है। क्या कहेंगे आप? अभी आप एक प्रोग्राम कर रहे हैं, दूसरा इसी तरह करेंगे तो आपके थोड़ा सा ना उसमें लफ्जों में फर्क पड़ जाएगा। आपने भी तारीख पढ़ी है और तारीख बशरियत में अब तक यही होता आया है कि माँ बाप ने अपनी औलाद को बचाने के लिए बड़ी कुर्बानियां। एक दौर ऐसा भी आएगा कि एक शख्स अपनी वज़ारत उज़्मा बचाने के लिए पूरी दुनिया में अपने बच्चों को चोर, डाकू और लुटेरा कहलवाएगा। कुलभूषण यादव, आपने इंडिया का मंकी पकड़ा हुआ है तो उसको दुनिया के आगे प्रेजेंट क्यों नहीं करते? UN में 14 साल बाद पाकिस्तान के किसी सरबराह ने खड़े होकर कश्मीर पे जोर मचाया। कुलभूषण का नाम नहीं लिया। देखिए प्रोग्राम इख्तिलाफ राय पीर ता जुमेरात रात 8:03 पर सिर्फ 24 न्यूज़ HD पर। लंदन, पेरिस, US में मालो महल बना ले, स्विस बैंक के खातों में अपना माल छुपा ले। बिल्कुल सड़कों पर ना घसीटा तो मेरा नाम शहबाज शरीफ नहीं। वेरी फनी। इन एमानों को गिरा दो। हमेशा हुकूमत के रिंग पिस्टन बैठ गए हुए हैं। और कोई शर्म होती है और कोई हया होती है। तब भी मदद लैपटॉप और बैकटॉप उसकी जमहूरियत है। देखिए क्योंकि जमहूरियत है हर जुमे की रात 11:03 पे सिर्फ 24 न्यूज़ HD पर। तजुर्बा भी, सोच विचार भी, जहां लाजिम हो वहां तकरार भी। अहम कौमी मसाइल पर होती है बहस DNA में। पेश होती हैं बड़ी खबरें और उनके अंदर की खबर। होती है गहरी सोच विचार
होता है फिर गहरा तज्जिया। यूं बनता है एक प्रोग्राम, डिबेट, न्यूज, एनालिसिस, डीएनए। आवाजों के शोर में मकासद गुम हो जाते हैं। तकरार की तलखी में बात बनती नहीं, बिगड़ती है। लेकिन हम तलखी से नहीं, मुकालमे से बात बढ़ाएंगे। हम हर अहम खबर की तह तक पहुंचेंगे, लेकिन सबूत की रोशनी। हम हर बात करेंगे, लेकिन हकायक के साथ और दलाइल के साथ। नसीम ज़हरा @8 में देखिए प्रोग्राम नसीम ज़हरा @8 जुमे से इतवार रात 8:03 पे सिर्फ 24 न्यूज HD पर। लिखते रहे जुनू की हिकायात खूं चुका, कलम और स्क्रीन तक का तवील तजुर्बा, एक भरपूर सहाफती तारीख के साथ प्रोग्राम मुजाहिद लाइव। देखिए प्रोग्राम मुजाहिद लाइव पीर से जुमेरात शाम 7:03 पे सिर्फ 24 न्यूज HD पर। पैनामा लीक्स में अभी तक $55 बिलियन पाकिस्तानियों का आइडेंटिफाई हुआ है। हमारे मुल्क की औरतें जो हैं वो टॉर्च लाइटों में अपने बच्चे जनने पे मजबूर हो गई। क्या अभी ये गारंटी है कि आगे ऐसा वहीं पे नहीं होगा या कहीं और पे नहीं होगा? सच्ची बात है कि मेरे पास बाप की किसी बात पे जवाब नहीं। जहांगीर तरीन की सियासत खतरे में पड़ गई थी जब उनको ये बताया गया कि उन्होंने कर्जे माफ करवाएंगे। हमारे यहाँ का अदालती निज़ाम अगर सौलत मिर्जा को फांसी देता है, उस आदमी को क्यों छोड़ देता है जो सौलत मिर्जा बनाने वाला? क्या कोई भी करप्ट सियासतदान जो है उसकी चोरी जो है उसको पकड़ने से जमहूरियत खतरे में पड़ती है, इंसाफ खतरे में पड़ता है। वेलकम बैक टू खरा सच। इश्तियाक चौधरी साहब, मुझे ये बताएं, डॉक्टर ताहिरुल कादरी आज फिर तकरीर करते हुए 48 घंटे की बात कर रहे थे। 48 घंटे बाद क्या होगा? नहीं आती जस्टिस नजफी की रिपोर्ट, क्या करेंगे आप? देखें, 48 घंटे तो दूर की बात, अगर मुक़्तदर अदारे मेरी आवाज़ सुन रहे हैं, डॉक्टर ताहिरुल कादरी की आवाज़ वो सुन रहे हैं, तो वो 24 घंटों के अंदर जो है वो जस्टिस बाकर नजफी कमीशन की रिपोर्ट सामने ला सकते हैं। 48 घंटे तो बहुत दूर की बात है। मुझे बताइए कि चीफ जस्टिस चाहें अगर आप ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट, तो क्या वो 24 घंटे में नहीं आ सकती? उस पर सिर्फ आ ही नहीं सकती, उस पर अमलदारी भी हो सकती है, उस पर अमल दरामद भी हो सकता है। आज ही ऑनरेबल चीफ जस्टिस कोयटा गए थे, उन्होंने सानहा के ऊपर जो कोयटा में इब्तिदा में आप लोग नहीं माने थे, इस बिना पर उन्हें रिपोर्ट दबाने का मौका मिल गया था। उसके बाद जब आप लोगों को अंदाजा हुआ कि रिपोर्ट आप लोगों की फेवर में है, मियां शहबाज शरीफ के खिलाफ मुमकिना तौर पर है, तो फिर आप लोग अब उसका मुतालबा करें। इब्तिदा में आप लोग नहीं माने थे। देखें, हम तो सच्ची बात है, ये सोच भी नहीं सकते थे कि अदारों में बैठे हुए लोग, क्योंकि इनके हर जगह गुल्लू बट इन्होंने बैठाए हुए हैं और हर अदारे के अंदर इन्होंने गुल्लू बट रखे हुए हैं, तो हमें ये तवक्को नहीं थी कि जो है वो इस तरह इंसाफ जो है होता नजर आएगा। लेकिन इससे एतमाद बढ़ा हमारा, इसी वजह से अदारों पर जब एतमाद बढ़ा, और जब अदारों पे एतमाद बढ़े तो कौमें आगे बढ़ती हैं। 14 शहदा का खून जो है उसका इंसाफ भी JIT करेगी, यही मुतालबा इसलिए आप देखें, वो इस वजह से वो देखें 6 अरकान ने किया, और इसी वजह से हम कहते हैं कि वो क्योंकि वो क्यों कर सकी, उसके पीछे सुप्रीम कोर्ट खड़ी थी। हमारे यहाँ जो JIT इन्होंने बनाई, वो पुलिस को बनाया जो हमारी मुलजम थी, जो हमारी कातिल थी, वो JIT ने इनको बेगुनाह करार दे दिया। इसी तरह हम ये चाहते हैं कि जो JIT बने, सुप्रीम कोर्ट जब उसके पीछे खड़ी होगी। जिन पर इब्तिदा में आपने एतमाद नहीं किया था, तो इनके पुलिस नहीं थी। इनकी देखें, इनके जो करतूत हैं, इनके सामने, आपके सामने, ये किस तरह अदारों को ललकारते हैं, अफवाज पाकिस्तान को ललकारते हैं, ये अदलिया पर हमला करने के लिए आए हैं। क्या करेंगे? इन्होंने
آپ جسٹس نجفی کمیشن کے لیے 14 شہداء کے خون کے لیے کیا کریں گے؟ دیکھیں یہ سارا اختیار جو ہم نے پاکستان عوامی تحریک نے ڈاکٹر طاہر القادری کو دے دیا ہے، وہ جو بھی فیصلہ کریں، وہ دھرنے کا فیصلہ کریں گے، وہ سٹ ان کا فیصلہ کریں گے۔ دھرنا آپشن ہے، بالکل ساری آپشنز کو نہیں ہے، دھرنا آپشن بھی ہے، لاہور سٹ میں ان ہو دھرنا سکتا ہوگا؟ ہے، یہ بھی اس کا اختیار بھی ڈاکٹر طاہر القادری کے پاس ہے کہ وہ کہاں پہ ہوگا دھرنا، لاہور میں دھرنا ہوگا، اور اس وقت تک جب تک ہماری رپورٹ سامنے نہیں آ جاتی۔ کینیڈا واپسی کا آپشن بھی ڈاکٹر طاہر القادری کے پاس آپ اس طرح کی باتیں لے کے آ جاتے ہیں۔ دیکھیں ڈاکٹر طاہر القادری، میں نہیں لاتا، ڈاکٹر طاہر القادری میری نے بات کر کے سنیں، دکھایا یہ آپ یہ مجھے بتائیے کہ ہم 3 سال میں 1 انچ بھی اپنے موقف سے پیچھے ہٹے ہیں؟ نہیں ہٹے۔ ہم نے اپنے کہا کہ عدلیہ انصاف کرے، ہم نے کہا کہ ادارے انصاف کریں، لیکن اب کی بار میں آپ کو بتاؤں، پہلے بھی ہم سیاسی میدان میں بھی یہ فائٹ کر رہے تھے، لیکن اب بہت ہو گئی ہے۔ 3 سال ہم نے بہت صبر، ہمارا صبر کا پیمانہ لبریز ہو چکا ہے۔ اب ہم جو ہے وہ یا تو ہمیں بھی مار دیں آپ، یا ہماری جو ہے وہ جسٹس باقر نقوی کمیشن کی رپورٹ سامنے آئے، اور یہ جو منسٹر قاتلیالہ جو ہے وہ میاں محمد نواز شریف، ان کے تمام لیڈرز، شاہد خاقان عباسی، پوری نون لیگ اس وقت بھی یہ کہہ رہی ہے ووٹ کی طاقت سے آئے ہیں، اور ہم جو ووٹ کی طاقت ہے اس کو نیچا نہیں دکھانے دیں گے کسی کو۔ اس ووٹ کی طاقت پر ہم اس کو، لوگوں کا مینڈیٹ ہے، اس مینڈیٹ کا احترام کریں گے اور کرنے پر مجبور کریں گے۔ پاکستان پیپلز پارٹی کی جانب بھی دیکھتے دکھائی دے رہے ہیں نا وہ۔ پاکستان پیپلز پارٹی کہاں کھڑی ہوگی؟ آپ کہہ رہے ہیں آپ لوگ بے وقوف نہیں ہیں، لیکن نظر آ رہا ہے خورشید شاہ صاحب سے اور اس سے اوپر بھی رابطوں کی کوششیں ہو رہی ہیں۔ دیکھیے کوشش کسی طرف سے ہو، وہ جس طرف سے ہو رہی ہے ان کے ظاہر دل میں خواہش ہوگی، لیکن یہ ایسا موقع ہے کہ جہاں ایک بالکل سیدھی لکیر کھنچ چکی ہے۔ اس لکیر کے اس طرف وہ لوگ ہیں جن کا ذکر آپ کر رہے ہیں، اور اس لکیر کے اس طرف پاکستانی قوم ہے، اور کوئی بھی پولیٹیکل پارٹی اس وقت لکیر کے اس طرف نہیں کھڑی ہوگی۔ کوئی بھی پولیٹیکل پارٹی جو اس ملک میں سیاست کرنا چاہتی ہے، حق کی آواز بلند کرنا چاہتی ہے، حق کا انصاف اور حق کے علمبردار ہونے کے دعویٰ کرنا چاہتی ہے، وہ پاکستان کے عوام کے ساتھ کھڑی ہے۔ آج خورشید شاہ صاحب نے کہا ہے اگر میاں نواز شریف چارٹر آف ڈیموکریسی پر عمل کرتے گھر جانا نہیں پڑتا۔ خورشید شاہ صاحب کسی مستقبل کی پاسبل ڈیل کی طرف اشارہ کر رہے ہیں؟ جی آپ نے جیسے جو آپ کے الفاظ ہیں کہ اگر وہ عمل کرتے تو انہیں گھر جانا نہیں پڑتا، اٹ از آل ان دا پاسٹ، یعنی کہ یہ معاملہ تو ہو گیا۔ اب سی او ڈی بھی جو ہے وہ اب اس کے اوپر سے بھی بہت سا پانی گزر گیا ہے۔ اب اگر اس سٹیج پر آ کر اس کو پی ایم ایل این ریوائیو کر کے چاہتی ہے کہ اس میں سے کوئی ایسا مائلیج ملے جس سے ان کی جو کہتے ہیں کہ ان کی کھوکھلی ہوتی ہوئی جو ان کی دیواریں ہیں اس کو کوئی سہارا ملے، تو یہ پاسبل نہیں۔ لیکن آپ جو ابھی کہہ رہے تھے کہ اس ملک کا پرائم منسٹر، اس ملک کے دیگر پی ایم ایل این کے لیڈرز یہ کہتے ہیں کہ یہ مینڈیٹ عوام کا ہے، تو مجھے یہ بتائیے تاریخ میں بہت مشہور شخصیت گزری ہے ایڈولف ہٹلر، اس کو بھی اسی طرح ایک جمہوری عمل کے ذریعے لوگوں نے مینڈیٹ دے کے اپنی جگہ پہ بٹھایا تھا، اور اس کا نتیجہ کیا نکلا، وہ کیا بن گیا، وہ کہاں پہنچ گیا، اور اس کے ہاتھوں کس قسم کی خون ریزی ہوئی۔ تو یہ بتائیے کہ مینڈیٹ دے دینے کا یہ مطلب ہرگز نہیں کہ چلتے چلتے اگر کسی شخص کا کوئی راستہ بھول جائے، غلط راستے پہ چل پڑے، تو وہ مینڈیٹ اس کو سیدھے راستے پہ آنے سے لوگوں کو روکتا ہے، یا اداروں کو روکتا ہے، یا قانون کو روکتا ہے۔ ایسا نہیں ہے، ایسا بالکل نہیں ہے۔ جہاں مینڈیٹ کو سوالی نشان تو ماضی میں بھی لوگوں نے، دیگر حکمرانوں نے بھی بنایا، جہاں وہ غلطی کرتا ہے وہاں ادارے اور اس ملک کی ریاست کو ان ایکشن آنا پڑتا ہے۔ دوسری بات یہ ہے کہ اس ملک کے پرائم منسٹر جو ابھی نیولی الیکٹڈ پرائم منسٹر ہیں، آپ تو یہ کہہ رہے ہیں نا صبح وہ جاتے ہیں پنجاب ہاؤس، ابھی تھوڑی دیر پہلے میں دیکھ رہی تھی شاید آپ کے ہی چینل پہ کہ انہوں نے یہ کہا ہے کہ کل وہ صبح پنجاب ہاؤس جائیں گے اور وہاں جا کر وہ مشورہ کریں گے کہ انہوں نے بھی اس مارچ میں ساتھ جانا ہے کہ نہیں۔ اب آپ مجھے یہ بتائیے یہ ملک کے پرائم منسٹر اس ملک کی ریاست کے خلاف چل پڑے ہیں، وہ تو نہیں جائیں گے، ان کے لیے تو میرے خیال میں وہ تو لاسٹ پریورٹی ہے، لیکن وہ یہ ضرور کہہ رہے ہیں کہ وہ اس ملک کی ریاست کے خلاف وہ اپنے نام ہوں گے اور ان کے ساتھ جائیں گے، یعنی جس ملک کے وزیر اعظم خود اٹھا لے۔ بیگم کلثوم نواز صاحبہ الیکشن لڑنے آ رہی ہیں، بیگم کلثوم نواز صاحبہ کا جب مقابلہ ہوگا ڈاکٹر صاحبہ سے، ڈاکٹر یاسمین راشد صاحبہ سے، کیا حکمت عملی ہے پی ٹی آئی کی، کیا تیاری ہے؟ آپ نے
عائشہ احد صاحبہ آپ کے رائٹ ہینڈ پہ بیٹھی تھی, اس طرف جو بیٹھی ہوئی تھی, ان کے لیے کیا تیاری کی آپ کی جماعت نے؟ دیکھیں, سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ جو رپورٹ نجفی رپورٹ پبلک کرنے کی بات ہو رہی ہے, یہ نجفی رپورٹ پبلک اس لیے نہیں ہو سکتی کہ جسٹس باقر نجفی صاحب کی رپورٹ کے یہ تو پاکستان کے بچے کو پتہ ہے کہ وہاں پہ ڈیفائنڈ ملزم کون ہے اور منصف کون ہے اور ان کا ایجنڈا اور ٹارگٹ کیا ہے اور وہ کیوں جو ہے اس کو پبلک کریں گے. یہ پبلک کرنی ہے ان اداروں نے, اس سوچ نے, اس اتھارٹی نے, ریاست کے اس ستون نے کہ جس کو یہ پتہ ہے کہ وہ جو 14 انسان بے گناہ گولیوں کی نظر ہوئے, ان کو انصاف دلانا اور اس ریاست کے چاروں ستونوں میں توازن قائم کرنا اور جمہوریت کے اندر ہر ادارہ جو ہے جو اپنا رول پلے کرتا ہے, جب ایک اپنے ٹریک سے اترتا ہے تو دوسرے کو امپاور ہونا پڑتا ہے. میاں محمد نواز شریف کل ریلی لے کر نکل رہے ہیں اور یہ انہیں ادارے اب دیگر جماعتوں کی طرح ان کی جماعت کو ان کو بھی بتا چکے ہیں کہ خطرہ ہے, پھر بھی بضد ہے پی ایم ایل این 3 روزہ ممکنہ ریلی ہے یہ, اگر کچھ ہوتا ہے تو ذمہ دار کون ہوگا؟ جی میرا خیال ہے کہ اگر کچھ ہوتا ہے تو ظاہر رسک تو لیتی ہیں سیاسی جماعتیں, تو ذمہ دار خود بھی ہوں گے اور ظاہر ہے جو حالات ہیں اور جو ادارے ان کے حوالے سے بھی بات ہوتی ہے. لیکن ابھی تو ہم نے یہ سنا کہ 2 دن کی ریلی ہے اور جی ٹی روڈ پہ جائے گی اور ظاہر ہے وہ مشکل ہے کہ یہ بیک آف کریں اور اپنا جو پلان ہے اس کو بدلیں. آپ کو جیسے معلوم ہے کہ 3-4 مرتبہ بدلا گیا روٹ, کبھی وہاں کی کبھی موٹر وے کی, تو اب تو فائنل یہ ڈیسیجن لیے اور ان کو لگتا ہے کہ ان کی سیاست کے لیے. مجھے یہ بتائیے نسیم زرع صاحبہ, آج بھی آسمہ جہانگیر صاحبہ نے پھر پریس کانفرنس کی ہے اور آسمہ جہانگیر صاحبہ نے تو ججوں کے تقرر کا جو طریقہ کار ہے اسے بھی تبدیل کرنے کا مطالبہ کر دیا ہے. ساتھ ہی وہ کہہ رہی ہیں کہ پارلیمنٹ اداروں کا ٹکراؤ. میاں نواز شریف پارلیمنٹ ہے؟ میاں نواز شریف ایک سیاستدان ہیں, ایک جماعت کے سربراہ تھے. میاں نواز شریف پارلیمنٹ ہے جو ان کو ٹکراؤ نظر آ رہا ہے اس میں؟ جی ہاں, میرا خیال ہے کہ یہ بات تو درست نہیں ہے کہ پارلیمنٹ کا ٹکراؤ ہو رہا ہے, اداروں کا ٹکراؤ ہو رہا ہے. سب سے پہلے تو آسمہ جہانگیر صاحبہ سے میں تو یہ کہوں گی کہ اگر ان کو اس پر اتنے تحفظات ہیں تو وہ بڑی قابل وکیل ہیں اور وہ جانتی ہیں کہ سپریم جوڈیشل کاؤنسل موجود ہے ادارہ, وہ پھر سپریم جوڈیشل کاؤنسل میں یہ اس ایشو کو لے جائیں, کیونکہ یہ اب بار بار سپریم کورٹ اور ان کی وہ بالکل حق جانب ہیں, اپنی جو ان کی اوپینین ہے وہ اس کا اظہار کریں. لیکن میرا خیال ہے کہ سپریم جوڈیشل کاؤنسل میں چلی جائیں آسمہ جہانگیر صاحبہ تو سب سے بہتر اور ان کی اس سٹانس پر جو وکلا کے 2 سب سے طاقتور گروہ ہیں اس میں سے ایک گروہ کو وہ ایک گروپ کو لیڈ کرتی ہیں, وہاں بھی ڈیفرنسز پیدا ہو گئے ان کے سٹانس کی وجہ سے. دیکھیے اوپینینز ہوتی ہیں, مختلف اوپینینز ہوتی ہیں اور آسمہ جہانگیر صاحبہ کسی گروپ کی پابند تو نہیں ہے, لیکن میرا خیال ہے کہ جو ان کا ایک رتبہ رہا ہے وکلا میں اور جو ان کی اپنے پاکستان کی سیاست میں ایک رول رہا ہے اس کو مد نظر رکھتے ہوئے مجھے تو یہی سمجھ آتی ہے, بجائے کہ انہوں نے کافی سخت باتیں کی ہیں جوڈیشری کے حوالے سے اور یہ جو کیس سن رہے تھے لوگ جو دیکھ رہے تھے جا کے, صرف جوڈیشری نہیں اور جو قانون جانتے ہیں ان کو معلوم ہے کہ طریقہ کار ہوتا ہے ہر چیز پر آگے بڑھنے کا. اگر آسمہ جہانگیر صاحبہ کو یہ تحفظات ہیں تو وہ سپریم جوڈیشل کاؤنسل میں جا سکتی ہیں. میاں محمد نواز شریف صاحب ریویو میں جا رہے ہیں, یہ طریقہ کار ہے. اور دیکھیں یہ جو پورا ماحول بن رہا ہے جہاں جوڈیشری از کمنگ انڈر اٹیک, یہ بات مناسب بھی نہیں ہے, درست بھی نہیں, اور اداروں پر ٹکراؤ تو کہنے سے آپ ٹکراؤ پر ٹکراؤ کرتے جائیں گے. آپ جو سٹیپس لینے کی ضرورت ہے, آپ کے آئین اور قانون میں بہت سے اقدامات ہیں جو اٹھائے جا سکتے ہیں جو صحیح. مجھے یہ بتائیے پی ایم ایل این یہ جو بہت بڑی ریلی کر کے میاں نواز شریف صاحب کو گھر بھیج رہی ہے, دونوں ادھر ہی پروگرام کریں, میں اجازت لے. ڈاکٹر صاحبہ آ رہے ہیں, آپ کی طرف بھی آ رہے ہیں, اور اس سے پہلے آپ ہی کو مسلسل موقع دیا. ڈاکٹر صاحبہ آپ کی طرف بھی آ رہے ہیں. نسیم زرع صاحبہ یہ جو میاں نواز شریف صاحب اپنے مطلب اپنی مرضی کا پروگرام کریں, کنٹینیو کریں آپ. ڈاکٹر صاحب ایک ڈیکورم ہے, اگر آپ کو لگ رہا ہے کہ آپ کے ساتھ زیادتی ہو رہی ہے تو میری درخواست ہے آپ موقع دیں, آپ کی طرف میں واپس آؤں گا. اگر آپ کو لگ رہا ہے کہ موقع آپ کو نہیں مل رہا, جو مجھے لگتا ہے کہ دیا ہے آپ کو مکمل,
आपकी मर्जी है। बहुत एहतराम के साथ मैं दोबारा दरखास्त कर रहा हूँ कि आप प्लीज कंटिन्यू करें। आशिक अवान साहब से बात करें, ये बात दुरुस्त नहीं है। मैं तो आपके चैनल की, आप उनसे बात करें। नसीम ज़हरा साहब, सो नाइस ऑफ यू। डॉक्टर साहब मैं चलें, मैं आपसे सवाल कर लूँ, उसके बाद मैं ब्रेक की तरफ चला जाऊंगा। आप बताइए, मतलब ये आपको क्यों लगा, पहले इसी सवाल का जवाब दे दीजिए। हम अपनी ठीक है, फिरदौस आशिक अवान साहिबा यहाँ से रुखसत ले चुकी हैं हमसे, और उनको जो लगा था उसके बाद वो उठ चुकी हैं। एक ब्रेक लेंगे व्यूअर्स, और ब्रेक के बाद हम इस पर बात करें। तजुर्बा भी, सोच विचार भी, जहां लाजिम हो वहां तकरार भी। अहम कौमी मसाइल पर होती है बहस डीएनए में। पेश होती हैं बड़ी खबरें और उनके अंदर की खबर। होती है गहरी सोच विचार, होता है फिर गहरा तज्जिया। यूं बनता है एक प्रोग्राम, डिबेट न्यूज एनालिसिस डीएनए। आवाजों के शोर में मकासद गुम हो जाते हैं। तकरार की तलखी में बात बनती नहीं, बिगड़ती है। लेकिन हम तलखी से नहीं, मुकालमे से बात बढ़ाएंगे। हम हर अहम खबर की तह तक पहुंचेंगे, लेकिन सबूत की रोशनी। हम हर बात करेंगे, लेकिन हकायक के साथ और दलाइल के साथ। नसीम ज़हरा @8 में देखिए प्रोग्राम नसीम ज़हरा @8 जुमे से इतवार रात 8:03 पे सिर्फ 24 न्यूज HD पर। लिखते रहे जुनू की हिकायात खूं चुका। कलम और स्क्रीन तक का तवील तजुर्बा, एक भरपूर सहाफती तारीख के साथ प्रोग्राम मुजाहिद लाइव। देखिए प्रोग्राम मुजाहिद लाइव पीर से जुमेरात शाम 7:03 पे सिर्फ 24 न्यूज HD पर। पैनामा लीक्स में अभी तक $55 बिलियन पाकिस्तानियों का आइडेंटिफाई हुआ है। हमारे मुल्क की औरतें जो हैं वो टॉर्च लाइटों में अपने बच्चे जनने पे मजबूर हो गई। क्या अभी ये गारंटी है कि आगे ऐसा वहीं पे नहीं होगा या कहीं और पे नहीं होगा? सच्ची बात है कि मेरे पास बात की किसी बात का जवाब नहीं। जहांगीर तरीन की सियासत खतरे में पड़ गई थी जब उनको ये बताया गया कि उन्होंने कर्जे माफ करवाएंगे। हमारे यहाँ का अदालती निज़ाम अगर सौलत मिर्जा को फांसी देता है, उस आदमी को क्यों छोड़ देता है जो सौलत मिर्जा बनाने वाला? क्या कोई भी करप्ट सियासतदान जो है उसकी चोरी जो है उसको पकड़ने से जमहूरियत खतरे में पड़ती है, इंसाफ खतरे में पड़ता है। जो ताकतवर लोग हैं उनके लिए ना कानून है ना इंसाफ है। अब ये जवाई पुलिस यानी दामाद पुलिस में कन्वर्ट हो चुकी है। जितना लुच्चा उतना ऊंचा, इस मुल्क की तो ये स्टोरी है। जैसी करनी वैसी भरनी। देखिए प्रोग्राम खरा सच पीर से जुमेरात की रात 10:03 पर सिर्फ 24 न्यूज HD पर। इंशाल्लाह हम कौम की तकदीर बदल देंगे, इंशाल्लाह लोड शेडिंग खत्म कर देंगे, एम्प्लॉयमेंट लेकर आएंगे, इंफ्रास्ट्रक्चर बिल्ड करेंगे। तो मैं इन बातों पर यकीन ना करूं क्योंकि वो असेंबली में बात कर रहे हैं और ये सब सियासी बयान है, इनकी कोई अहमियत नहीं है। क्या कहेंगे आप? अभी आप एक प्रोग्राम कर रहे हैं, दूसरा इसी तरह करेंगे तो आपके थोड़ा सा ना उसमें लफ्जों में फर्क पड़ जाएगा। आपने भी तारीख पढ़ी है और तारीख बशरियत में अब तक यही होता आया है कि माँ बाप ने अपनी औलाद को बचाने के लिए बड़ी कुर्बानियां। एक दौर ऐसा भी आएगा कि एक शख्स अपनी वजारत उज़्मा बचाने के लिए पूरी दुनिया में अपने बच्चों को चोर, डाकू और लुटेरा कहलवाएगा। कुलभूषण यादव, आपने इंडिया का मंकी पकड़ा हुआ है, तो उसको दुनिया के आगे प्रेजेंट क्यों नहीं करते? UN में 14 साल बाद पाकिस्तान के किसी सरबराह ने खड़े होकर कश्मीर पे जोर मचाया। कुलभूषण का नाम नहीं लिया। देखिए प्रोग्राम इख्तलाफ राय पीर ता जुमेरात रात 8:03 पर सिर्फ 24 न्यूज HD पर।
सड़कों पे लाके छिटा तो मेरा नाम शबाज शरीफ नहीं। वेरी फनी। इन ऐवानों को गिरा दो। हमेशा हुकूमत के रिंग पे स्टैंड बैठ गए हुए हैं। और कोई शर्म होती है और कोई हया होती है। आगे वास्ता इस्तीफा दे दे। लैपटॉप और मेट्रो बस की जमहूरियत है। जमहूरियत है क्योंकि जमहूरियत है। जमहूरियत है क्योंकि जमहूरियत है। जमहूरियत है क्योंकि जमहूरियत है। जमहूरियत का पे। देखिए क्योंकि जमहूरियत है हर जुमे की रात 11:03 पे सिर्फ 24 न्यूज HD पर। तजुर्बा भी, सोच विचार भी, जहां लाजिम हो वहां तकरार भी। अहम कौमी मसाइल पर होती है बहस DNA में। पेश होती हैं बड़ी खबरें और उनके अंदर की खबर। होती है गहरी सोच विचार, होता है फिर गहरा तज्जिया। यूं बनता है एक प्रोग्राम डिबेट न्यूज एनालिसिस DNA। आवाजों के शोर में मकासद गुम हो जाते हैं। तकरार की तलखी में बात बनती नहीं, बिगड़ती है। लेकिन हम तलखी से नहीं, मुकालमे से बात बढ़ाएंगे। हम हर अहम खबर की तह तक पहुंचेंगे, लेकिन सबूत की रोशनी। हम हर बात करेंगे, लेकिन हकायक के साथ और दलाइल के साथ। नसीम ज़हरा @8 में देखिए प्रोग्राम नसीम ज़हरा @8 जुमे से इतवार रात 8:03 पे सिर्फ 24 न्यूज HD पर। लिखते रहे जुनू की हिकायात खूं चुका। कलम और स्क्रीन तक का तवील तजुर्बा एक भरपूर सहाफती तारीख के साथ प्रोग्राम मुजाहिद लाइव। देखिए प्रोग्राम मुजाहिद लाइव पीर से जुमेरात शाम 7:03 पे सिर्फ 24 न्यूज HD पर। पैनामा लीक्स में अभी तक $55 बिलियन पाकिस्तानियों का आइडेंटिफाई हुआ है। हमारे मुल्क की औरतें जो हैं वो टॉर्च लाइटों में अपने बच्चे जनने पे मजबूर हो गई। क्या अभी ये गारंटी है कि आगे ऐसा वहीं पे नहीं होगा या कहीं और पे नहीं होगा? सच्ची बात है कि मेरे पास बात की किसी बात का जवाब नहीं। जहांगीर तरीन की सियासत खतरे में पड़ गई थी जब उनको ये बताया गया कि उन्होंने कर्जे माफ करवाए हैं। हमारे यहाँ का अदालती निज़ाम अगर सौलत मिर्जा को फांसी देता है उस आदमी। वेलकम बैक टू खरा सच। इश्तियाक चौधरी एडवोकेट साहब अब हमारे साथ हैं, पलवशा साहिबा अब हमारे साथ हैं, डॉक्टर फिरदौस आशिक आवान साहिबा शो से उठ गई हैं और उन्होंने नसीम ज़हरा साहिबा से जब मैं बात करता कहा आप अपनी मर्जी का प्रोग्राम करें। मियां नवाज शरीफ की नाअहली, PMLN की रैली, आने वाले हालात ये डिस्कस हो रहे हैं। नथिंग एंटी अगेंस्ट पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, नथिंग एंटी अगेंस्ट डॉक्टर फिरदौस आशिक आवान साहिबा, और उन्हें पूरा मौका दिया गया। उसके बाद बहुत एहतराम से दरख्वास्त की कि आप बैठें, आपसे दोबारा आपको मौका दे रहे हैं, आपकी तरफ आएंगे। उसके बावजूद भी वो जिस तरह से गई है, मेरा ख्याल है उन्हें नहीं जाना चाहिए था। लेकिन लेट्स नॉट डिस्कस हर एनी फर्दर। चौधरी साहब ये फरमाइए, मियां नवाज शरीफ साहब के खिलाफ अब रेफरेंस खुल रहे हैं, ये जो कहते हैं कि कुछ नहीं हुआ, ये करप्शन के रेफरेंसेस नहीं है? जो 2 जज साहिबान ने पहले ही कह दिया था डिस्क्वालिफिकेशन का, वो करप्शन का मामला नहीं है? ये जो कहते हैं कि सिर्फ इकामे पे भेज दिया। जी ऐसा नहीं है। सुप्रीम कोर्ट, ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट का देखें ये अख्तियार था। अकामे के ऊपर इन्होंने एडमिशन किया। जब इनके लॉयर से पूछा कि क्या वो अकामा रखते हैं, उन्होंने कहा जी। उन्होंने कहा एंटाइटल हैं सैलरी, उन्होंने कहा जी। तो ये सुप्रीम कोर्ट का अख्तियार था कि वो किसी एक बात को भी लिख देते, और सुप्रीम कोर्ट ने ये तो लीनियंट व्यू लिया है
کہ انہوں نے وہ ساری چیزیں نہیں لکھی, انہوں نے سزا نہیں سنائی. وہ پرجری کے اوپر جو جعلی ڈاکومنٹس انہوں نے سپریم کورٹ میں پیش کیے ہیں, سپریم کورٹ چاہتی تو وہیں پہ اس کو سزا سنا دیتی اور وہ ڈیلا جیل میں ہوتے, یہ جو آج جی ٹی روڈ پہ آ رہے ہیں. تو اس معاملے میں تو سپریم کورٹ نے بڑا سافٹ رویہ اختیار کیا ہے. اب آ جاتے ہیں نیب کی طرف. میں سمجھتا ہوں کہ اب وہ 2 ہفتے کا جو ٹائم ان کو دیا گیا تھا, یہ 2-3 ہفتے کا, وہ بھی ختم ہونے کو آ رہا ہے. لیکن اب تک جو نیب ہے وہ ایکٹیو نہیں ہوئی. اب تک چاہیے تھا کہ ریفرنس جو ہے وہ تیار ہو جاتا, اور ریفرنس جو ہے وہ اس کے پروسیسنگ ہو کے وہ کورٹ میں ہوتا, تاکہ ان اکارڈنس ود لا جس کو اب جیل میں جانا چاہیے, جس کو ضمانت کروانی چاہیے, جن کو اب نیب کا ریفرنس, مجھے یہ بتائیے وہ آ رہی ہیں. توقع نہیں تھی کہ جے آئی ٹی اتنی جرأت مندانہ رپورٹ دے گی. اب نیب سے آپ لوگوں کو کیا توقعات ہیں؟ دیکھیے اب تو اکثر ہی منظرنامہ تبدیل ہو گیا ہے. اب پرائم منسٹر تبدیل ہو گئے ہیں, ایک مانیٹر جج ہیں سپریم کورٹ کے جو اس تمام پروسیڈنگز کو مانیٹر کریں گے, اور ظاہر ہے اب اس وقت حکومت وقت جو ہے وہ ڈیفینسو پہ ہے. جیسے کہ میں نے آپ سے پہلے کہا کہ اب تو خیر یہ آج کیپٹن صفدر نے بھی آج پارلیمنٹ میں کہا ہے. اب آپ یہ ذرا سوچ پہ غور کیجئے گا کہ پرائم منسٹر نواز شریف کو اس لیے نکالا گیا کہ انہوں نے سی پیک, گوادر اور ملک کو ایٹمی طاقت بنایا. اب مجھے بتائیے کہ کیا کہنے کی کوشش کی جا رہی ہے کہ سپریم کورٹ ان تمام چیزوں کہ اگر انہوں نے کام کیے ہیں تو نہیں اپنا کام نہیں, یعنی قومی مفاد کے کام نہ کرے. اپنا کام تو خیر وہ کرے نہ کرے, لیکن قومی مفاد کے کاموں کے پاداش میں انہیں سپریم کورٹ نے سزا دی. یعنی یہ کہاں سے تانڈے میں جا رہے ہیں؟ مجھے ایک چیز کا اور جواب دیجیے ادارے کے بارے میں بات کر رہے ہیں. سیاست ہو رہی ہے, اور جس ادارے کی آپ بات کر رہی ہیں پارلیمان کی, اس ادارے میں بھی جو سیاست ہو رہی ہے, دونوں جانب سے ایک عائشہ کو استعمال کیا جا رہا ہے, خواتین کو استعمال کیا جا رہا ہے. اس سیاست پر آپ کا ٹیک کیا؟ دیکھیے یہ میں سمجھتی ہوں کہ اب اخلاقی اور سیاسی گراوٹ کے ہم اس سب سے لوئسٹ رنگ پہ پہنچ چکے ہیں, جہاں سے نیچے میرے خیال میں لوگ یہاں اس طرف آنا پسند نہیں کریں گے. اور ہم تمام جماعتیں مطلب ہم سارا وقت یہ کوشش کرتی ہیں کہ اس ملک کی جو نئی نسل ہے اس کی ہم نمائندگی کا دعویٰ کریں, لیکن اس قسم کی گند میں کون جی چھلانگ مارنا چاہے گا؟ اور اگر آپ اس کو کھینچ کر یہاں لے آئے ہیں تو یہ بتائیے اس سے نیچے کیا ہے؟ اور کل کو اگر اس قسم کا کوئی انٹرونشن ہوتا ہے یا جمہوریت پٹری سے کسی طرح اترتی ہے تو کون ہوگا جو 2 آنسو بھی بہائے گا اس سسٹم کے جانب پر؟ میں تو نہیں سمجھتی کہ لوگ اس کو کسی بھی اچھی نگاہ سے ڈسکس کیا ہو رہا ہے پاکستان عوامی تحریک کے اندر؟ اگلا دھرنا لاہور آپشن ہے, لاہور میں ہی ہونے جا رہا ہے. دیکھیں یہ جو ہے ڈیفینیٹس تمام مشاورت کے ساتھ جو ہے وہ ڈاکٹر طاہر القادری کی اور باقی جو کور کمیٹی ہے وہ مشاورت کے ساتھ جو ہے وہ فیصلہ کرے گی کہ سٹ ان کہاں پہ کرنا ہے, کہاں پہ نہیں کرنا. لیکن ہم ایک دفعہ پھر جو ہے پاکستان عوامی تحریک چاہتی ہے کہ ادارے اپنا رول پلے کریں, ہمیں موقع نہ دیں کہ ہم دھرنے کے لیے بیٹھیں. ہم اسی طرح جو ہے وہ جس طرح ہم نے لانگ مارچ کیا تھا 2014. بہت شکریہ آپ کا بہت شکریہ. فردوس عاشق اعوان صاحبہ پروگرام میں شریک تھیں, آپ کا بہت شکریہ. تینوں مہمان میرے لیے, اور نسیم زہرا صاحبہ ایکولی امپورٹنٹ ہیں, ایکولی رسپیکٹیبل ہیں, لیکن شو اور یہاں پر میری جو ذمہ داری ہے وہ ان سب سے زیادہ اہم ہے. آپ دیکھ رہے تھے کھرا سچ.